यार सेट कर लो ना एक जगह। कालू साहब आपसे एक दरखास्त है, जितनी गुफ्तगू आगे चलेगी ना, आपने दो चीजों की रट छोड़नी नहीं है। नंबर वन, हमारा आपसे एक सवाल है, आप क़यामत तक भागे हुए हैं और हमारा आपको चैलेंज है, आप कभी जवाब नहीं देंगे। ये बातें आपने बार बार कहते रहनी है, बस मेरी ये आपसे गुजारिश है, इसको रिपीट करते रहिएगा ताकि लोगों को आपकी जहालत पता चलती रहे। अब बगैर शोर रुक गया है तो आराम से लोगों को बता दूं कि आज हुआ क्या है। काहनू साहब व्हाट्सएप पे मेरे पास तशरीफ लाए थे और बड़ी बड़ी बड़के मार रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे काहनू साहब। आज काहनू साहब मुझे इस ब्रॉड पे मिल गए, मैंने नीचे कमेंट लिखा कि खाक साहब को 1 मिनट जरा मौका दें। आते ही मैंने मुनीर खान साहब को पहले ये कहा कि काहनू साहब से मेरा एक सवाल उधार है और बड़े अरसे से उधार है, इनके बड़े बड़े भी टिकटॉक पे उसका जवाब नहीं दे रहे, प्लीज उस सवाल का जवाब ले दें। काहनू साहब ने देखा कि भाई बंदा आ गया, मुझे पकड़ लिया, फौरी इन्होंने हाथ खड़े कर दिए और दौड़ लगा दी, ओ जी पहले हमारे सवाल का जवाब दो, पहले ये करेंगे। भाई आप तो हमेशा से, जब से मैं टिकटॉक पे आया हूं, आप लोगों ने यही तमाशा लगाया हुआ है। आपका एक नबी है, उसका नाम मिर्जा गुलाम अहमद है, उसका एक दावा है, दुनिया जहान के अंदर यह बात मानी हुई है कि बर्डन ऑफ प्रूफ क्लेमेंट के ऊपर होता है, यानी दावा करने वाले ने अपने दावे की दलील देनी होती है, उसका सबूत पेश करना होता है। मैं हर ब्रॉड पे चढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह ये सबूत मांग चुका हूं आप लोगों से, और कोई एक माई का लाल मुझे टिकटॉक पे ऐसा नहीं पैदा किया किसी अहमदी लजना ने जिसने इस चीज का जवाब मुझे दिया हो। अब मैं आखिरी मर्तबा आपसे पूछता हूं कानू साहब, क्या आज आप अपनी टांगों पे वजन डालेंगे और उस सवाल का जवाब देंगे, या बहाने तराश के हमेशा की तरह आगे से मेरा ये सवाल वो सवाल है, तो ईसा फलाना फिरका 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 यही सब करते रहेंगे? बहुत शुक्रिया जी साहब, अगर तो आपने इस तरह तकरीरें ही करनी है तो फिर आप जनाब माजरत ही कर लें, इससे तो वैसे ही ज़्यादा अच्छा था। ये जो हाथ आपने बांधे हुए हैं, कैमरा खोल कर बांध लें भाई। तस्वीर में जो आपने हाथ बांधे हैं, ये कैमरा खोल कर बांध लें। सवाल क्या आता, उसका जवाब क्या है भाई? तुम मुझसे जो मर्जी पूछते रहो, मैंने जवाब नहीं देना, और जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब तुम जल्दी से दे दो मुझे, क्योंकि तुम फरिश्ते हो भाई कि आपका सवाल जो अभी तक तुमने किया भी नहीं उसका जवाब मैं दे दूं, और जो मैंने सवाल किया उसका जवाब तुम क़यामत तक ना दो। और हाँ बस मुझे ये कहते रहो क़यामत तक जवाब नहीं देना, मुझे ये कहते रहो मैं भाग गया हूँ, मुझे ये कहते रहो। भाई जो भागा हुआ है उसको भागा हुआ ही कहेंगे, और क्या कहूँ मैं उसको? जो जवाब नहीं दे रहा उसको यही कहूंगा ना, जो जवाब नहीं दे रहा। सवाल आपसे ये किया गया था कि हयात ईसा का जो मुनकर है वो क्या है, उसका जवाब नहीं दिया आपने, और ना आप देंगे। और अगर आपने यही टैक्टिक्स इस्तेमाल करने हैं, यही आपने होशियारियाँ चलाकियाँ करनी हैं जो 130 साल से आप कर रहे हैं, तो वो आप फिर करते रहे अकेले बैठकर। फिर आपको मेरे से सवाल पूछने की ज़रूरत क्या है? बात तब ही हमेशा आगे चलती है, बात तब ही हमेशा आगे चलती है जब एक दूसरे के सवाल के मुताबिक जवाब दिया जाए। देखें, आप मुझसे सवाल कर रहे हैं, मैं अगर आपके सवाल का जवाब नहीं दूंगा तो आप बात कर लेंगे, क्या होगा? मैं अपना सवाल करता रहूंगा, आप अपना करता रहेंगे, तो वो बात तो नहीं आगे चलेगी, ना सुनने वालों को कुछ समझ आएगी, ना देखने वालों को समझ आएगी। तो बेहतर ये है कि आप मेरे सवाल का जवाब दे दें, आपका जो सवाल होगा मैं दूंगा। बाकी रही बात चैलेंज की, तो चैलेंज मैंने आपको पहले भी मैं बता चुका हूं कि चैलेंज हमारा जो था वो ख़त्म नबूवत का था। उसको कबूल क्यों नहीं करते? अगर आपके पास इतने ज़्यादा दलाइल हैं तो उसको कबूल कर लें। आपने भी तो एक क्लेम किया हुआ है ना, आप हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं ला रहे, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि आप मानते हैं कि मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम इसलिए नबी नहीं है क्योंकि रसूलुल्लाह के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा। तो बराए मेहरबानी सवाल का जवाब दें। आपका टाइम हो गया, जज़ाकल्लाह, आपका टाइम हो गया जी। कानू साहब, मैं अपने टाइम में से आपको टाइम देता हूं और मुख्तसर सा मुझे जवाब दीजिएगा। आप अपना सवाल रख के उसका जवाब सुनना चाहते हैं, या उस सवाल की आड़ में ये सवाल जो मिर्जा साहब की जात के ऊपर है, उन्होंने क्लेम किया नबूवत का, इस सवाल से जान छुड़ाना चाहते हैं? आई वांट एन ऑनेस्ट आंसर, मुझे बताइएगा जरा क्विकली, 5 सेकंड ले लें मेरे टाइम में से। जी, हम किसी सवाल से जान नहीं छुड़ाना चाहते, मैं सिर्फ आपसे पहले जानना चाहता हूँ। 5 सेकंड दिए आपको मैंने, नाजायज फायदा ना उठाएं, मुझे बताएं अगर मैं आपके सवाल का जवाब दूं तो आप असल सवाल पे आएंगे? हाँ जी, दें, मैं असल सवाल पर आऊँ जी, जल्दी से पूछें सवाल अपना। जी, सवाल ये है मेरा कि जो बंदा हयात ईसा का मुनकर हो वो मुसलमान है या काफिर? सिर्फ हयात ईसा का मुनकर हो कि हजरत ईसा जिंदा नहीं है आसमान पे? हाँ, जो ये मानता हूँ। हाँ जी, वो मुसलमान है। आगे चलें जी, इसकी दलील दे। आपको सवाल का जवाब चाहिए था? हाँ, मैंने दलील देना था आपको मैं जवाब दूंगा, दलील देना तो आप अगली बात पे आएंगे?
जी कानू इसकी साहब, दलील दें कि जो हयात कानू साहब ईसा मैं का लेना। मुनकर है वो तो आपने मेरे से पूछा, मुसलमान ही है, इसकी मैंने दलील। आपको जवाब दे दिया, मानना है माने, नहीं मानना मानना मानने की ऐसे तो नहीं ना बातें होती, मानना माने। आप सवाल करें जी, आप सवाल जी, करें, अब फिर मैं मैं सवाल मेरे करता लिए भी हूँ। यही हाँ शर्त है, आप माने या ना माने। हाँ जी बिल्कुल ठीक हाँ है, जी आप करें जवाब सवाल, दीजिए। आप करें सवाल अरे जी, करें बिल्कुल सवाल। बिल्कुल, चलें जी, खामोश हाँ हो जी जाए, करें। खामोश हो जाए जी, खामोश हो जाए। बिस्मिल्लाह, शुक्र है या अल्लाह तेरा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सवाल मेरा ये है, क्या मोहतरम काहलू साहब और इनकी जमात टिकटॉक का कोई भी मुरब्बी फिरका फिरका और ईसा ईसा ये दो बैसाखियां छोड़कर इंडिपेंडेंटली मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी की नबूवत के दावे का सबूत कुरान और हदीस में से दिखा सकता है? ये मसीह मऊद कहते हैं कुरान और हदीस में से दिखा सकता है मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी का आने का वादा कहां किया गया था? अगेन रिपीट करता हूं, समातों पे जोर दे के, कानों में तेल डाल के आराम से सुनिएगा। क्या कोई गुलाम अहमद कादियानी साहब का दावा नबूवत और ये जो मसीह मऊद कहते हैं वो वादा बगैर फिरका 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 और ईसा ईसा की रट लगाए बगैर इसका इंडिपेंडेंटली प्रूफ मुझे कुरान और हदीस से दिखा सकता है? सिंपल क्वेश्चन। जी जनाब, आपकी बारी। जी हम दिखा रहे हैं और दिखाते रहेंगे। जी मुकम्मल हो गया जवाब। वाह हो कालू गया। साहब, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। सुभान हो गया अल्लाह। जी, जी हो मसीह के गया। शेरों, हो गया मुनाजरा। हाँ जी हो गया, आपने जवाब दिया। वाह, आपका सवाल क्या था? जी सवाल ये आपने था कहा कि था क्या हयात वो हाँ। मुसलमान है? सुने सुने हाँ सुने, ठहर जाए। हाँ तो उसका सबूत दें आपने अगर वो कहा था मुसलमान क्या है वो, तो। एक मिनट ना कालू हाँ साहब, दलील दें ना। आपके सबर सबर, पास ये आमन तो नजीर सवाल है। बैठा हुआ है, वो कहता है वो काफिर है, आप कहते हैं वो मुसलमान है। सबर कर जाओ, मैं आपकी मानूं या आमन नजीर की मानूं? हाँ दलील दें भाईजान वो अगर मुसलमान है तो। हौसला रखें। ये आमन नजीर साहब आपके पास बैठे हुए हैं, ये सुने कहते हैं सुने हयात सुने ईसा का जो सुने सुने, मुनकर है वो काफिर है, लो आप एक मिनट कहते हैं ठहर वो जाओ मेरे मुसलमान सामने। है। अब ये मुझे कालू खुद साहब मुखातब, सुन ले। एक मिनट, दो बंदियों की किताबें हैं, वो फरूक भाई, कहते हैं हयात ईसा का फरूक मुनकर भाई, काफिर एक है। मिनट, एक मिनट, जी एक ज़िया मिनट, नज़ीर, एक मिनट, आमन नज़ीर एक साहब मिनट आपसे ठहर बात जाओ, करते हैं। एक हाँ मिनट बात ठहर करते हैं, जाओ, बात करते हैं एक मिनट आपसे। ठहर। मुझे अच्छा भाई उससे बताओ, दलील लेने दें। कहाँ मैंने ये बात कही है? दिखाओ मेरी वो ऑडियो और वीडियो। आपने नहीं कहा कि वो काफिर है, लाइन लाइन ऑडियो प्ले और करो। नहीं कहा आपने वो काफिर है। मैंने आप भी अर्ज किया है मुसलमान कि मानते हैं, सबूत पेश करें, सबूत आप पेश करें। मुसलमान मानते हैं। जो बात मेरे जुम्मे लगा रहे हैं उसका जी सबूत पेश आप करें। कह दें कि आप मुसलमान मानते हैं जिस तरह वो कालू मुसलमान साहब, मानते भाई हैं। जोर मैं न नया करें। कोई जो कुछ कहना होगा कह दूंगा, लेकिन अभी जो आपने मेरे जुम्मे बहतान लगाया है, हाँ आप इससे रजू कर लें क्यों रुजू कर लूं या मैं? सबूत दे दें। आप कह दें कि आप मुसलमान या मानते हैं, मैं सबूत रुजू दे कर लूंगा। दें, या सबूत दे दें या रजू कर लेना। आमन नजीर साहब आप कह दें कि मैं मैंने जो मुसलमान कहना मानता होगा हूँ। वो भाई मैंने जो हाँ तो कहना कह होगा वो देना इस तरह कि नहीं आप मैं कहता। मुसलमान मानते हैं, मैं रुजू कर मैं लूंगा। मैं कहूंगा जी मुसलमान मानूंगा या जो मुझसे भी मानूंगा। गलती होगी, आमन नजीर साहब तो मुसलमान मानते हैं। गलती तो अभी मैं कह रहा हूँ ना, गलती आपने की है, क्योंकि मैंने आपको ऐसा कभी नहीं कहा। झूठ जी बोला आपने कहा है कि आप काफिर मानते हैं। आपने झूठ बोला है। जी आपने कहा है आप काफिर मानते दिखाएं हैं। वो ऑडियो, ऑडियो आप बताएं, आप सामने बैठे हैं, ऑडियो दिखाऊं क्या? आप कह दें कि आप नहीं काफिर मानते, आप मुसलमान मैंने मानते हैं। कहा है कि मैंने ये लफ्ज नहीं कहे जो आप कह रहे हैं। आमन नजीर साहब बात लफ्जों की नहीं हो रही, बात कुफर की हो रही है। आप उसको काफिर मानते हैं। मैंने ये भाई- नहीं कहा कि आमन नजीर साहब ने भाई ये ये लंबी ही बात अल्फाज है, बोले थे। लंबी बात है, आप मैंने ये कहा है कि आमन नजीर साहब उसको काफिर मानते हैं। ये- अगर आप ये उसको इनको काफिर नहीं मुनाजरा आया मानते, हुआ था। मुसलमान मानते हैं तो ये बता दें। मुनाजरा इनको आया हुआ था कि अब ये जान छुड़ाने के लिए साथ बैठे बंदे को गाली दे रहे हैं, उस पर बहतान बांध रहे हैं अस्तगफिरुल्लाह। कि इसने आप ये बता बात दें कही है। आप मुसलमान मानते हैं तो मैं अभी क्या रुजू कर लूंगा, मानता माफी हूं, मांग क्या लूंगा नहीं आपसे। मानता। किया है तो सबूत जो देना। आपने दावा पेश किया इसका सबूत दें। तो भाई बंदा आपके सामने बैठा हुआ है, अगर वो कह दे कि कालू मैं कह साहब रहा हूं झूठ आप बोल कह रहे रहे हैं हैं कि काफिर मानता मैं कह रहा हूँ, हूं मैं आप तो झूठ बोल मुसलमान रहे हैं। मानता हूँ। मैं कह रहा हूं आप झूठ बोल रहे हैं, आप मेरे पर मुसलमान बहतान मानते हैं। बांध रहे हैं। चले आप मुसलमान मेरे मानते पर हैं हयात बहतान ईसा के बांध मुनकर रहे हैं, को। मैंने ये इस तरह नहीं कहा। अच्छा आप हयात ईसा के मुनकर को मुसलमान हयात मानते हैं। ईसा का मसला ही नहीं है ना। मैंने कहा कि जो आप बात मेरे हयात जुम्मे ईसा लगा के रहे हैं, मुनकर को मुसलमान या तो मानते इसका हैं। सबूत दे दें या कह दें आपने झूठ बोला है। आप हयात ईसा के मुनकर को भाई इतना ही मैंने बताना था। हाँ, अब आप दो बात बोल जारी दो, रखें। तीन बोल मैंने सबको बता दिया है कि ये बंदा झूठ बोल रहा है। अब आप बात जारी रखें। चलें आमन नजीर साहब अगर मैं झूठ बोल उधर बात करें, मुनाजर से हाँ, बात करें, अगर मैं जिससे आपकी झूठ बात बोल करें। रहा हूँ फिर उधर वही बात बात- उधर तैयार करो, उधर तैयार। नहीं, आपने मुझ पर भी आप बहतान बांधा है ना। खामोश, बाद अब खामोश। अच्छा किसकी डर है जी? बाम अख्तर साहब खाएगा बात कौन होशियार। कर रहा है? बात बात कौन कर ये रहा है? है आमन नजीर साहब, एक मिनट चुप करो, चुप करो। टाइम किधर है? टाइम किधर है? मेरी टर्म मेरी अहीर साहब टर्म का टाइम है तो म्यूट करें, सारे म्यूट। मेरी टर्म सी आमन नजीर अब साहब आ मैं जाती बात बारी, कर रहा था। अहीर साहब को बात कर लेंगे ना, आपकी आ जाती बारी। होल्ड करें। ऐसे ना साहब कर। आपने टर्न ले ली अपनी। नहीं ना ली आमन नजीर
खामोश हो जाए। फिर अख्तर भाई आपने नाइंसाफी करनी है। अल्लाह कहता है कि तुम्हें किसी कौम की दुश्मनी जो है वो नाइंसाफी पर ना, कानू साहब यार आप में सब्र नहीं है। आप नाइंसाफी कर रहे हैं। तो कौन सी नाइंसाफी आपने ये आमिर नजीर साहब नाइंसाफी है ना, मेरी टर्म नहीं पूरी हुई, आप नाइंसाफी आमिर नजीर साहब को बात है, मुखातब ना ये करते आप। नाइंसाफी है, ये अच्छा नाइंसाफी। चलो दूसरी बार इसको टर्न दे दो, हालांकि पहले भी मैंने आमिर नजीर टर्न साहब नहीं मेरा थी, दे दी है। अच्छा आहिर भाई आप चुप कर जाए, चुप कर जाए। चलो जी आपकी टर्न है, आमिर 2 नजीर मिनट गल कर साहब, लो। आपने देखें, आपने कहा जी मैंने झूठ बोला है, तो आप मेरे सामने बैठे हुए हैं। मिस्टर अहीर फरूक साहब कहते हैं कि हयात ईसा का मुनकर जो है वो मुसलमान है, वो भी वहाबी हैं, अहले हदीस हैं, आप भी अहले हदीस हैं। आप कहते हैं कि हयात ईसा का मुनकर जो है वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर है। आप बता दें कि क्या आप, अगर ये झूठ है कि आप हयात ईसा के मुनकर को काफिर नहीं मानते, आपके मुताबिक अगर मैंने झूठ बोला है, तो आप बता दें कि आप हयात ईसा के मुनकर को काफिर नहीं मानते, मुसलमान मानते हैं। आप भी वाज़ेह कर दें जी। हाँ जी बोलूं। जी आपसे नहीं पूछा मैंने, आमिर नज़ीर साहब से पूछा। भाई आप मेरे से बात हो रही है, आपने उनके साथ टांग फंसाई थी, उन्होंने जवाब दे दिया है। हाँ अब तो आप नहीं ना मेरे दिया, पूरी वो करके उनसे ही सवाल मैंने किया। राह फरार आप दिया है या बताएं, नहीं दिया, वो चले आप दें। उनकी आपने जो कहा है कि हयात ईसा का मुनकर जो है वो मुसलमान है, अपनी बारी का भी जो हयात ईसा का मुनकर है वो मुसलमान ही है, तो इसका दलील दे। हो जाए ना उनको। दे दलील इसकी। साहब माइक मुंह चो कट लवो, माइक जबान मुंह च पा लवो, बावले हो गए जी। ओहे लगे नहीं। मैं तेन हिला के कलांगा, जुबान मुंह पा के। यार मेरी बात सुने होस्ट साहब, इसकी जुबान बंद क्यों नहीं करते आप? ये इसने कोई मुझे बताएं तो स्पॉन्सर किया हुआ है इस फ्रॉड को? गुस्सा करके चले आपका टाइम शुरू हो गया। कालू साहब अब ना यार अजीब मिरासी आदमी बिठाया हुआ है, यानी मैं इसकी टर्म में नहीं बोलता हूँ और ये उछलता कूदता फुदकता रहता है और आप उसको म्यूट भी नहीं करते। कोई इंसाफ से काम शुरू करें 2 मिनट शुरू करें। आमिर भाई शुरू किस पर करना है ये तो उनसे पूछे, उन्होंने मुझे दलील देनी है कि हयात ईसा का जो मुनकर है वो मुसलमान। भाई तू पहले डिसाइड कर ले बात किससे कर रहा है। चोली बैठ जा, वो बैठेंगे ना। आप उतरे तो चोली से बैठ जा। तो आप उतरे ना तो फिर मैं बैठता हूँ। आप तो बैठ ही गए हैं भाई खामोश होना है आपने या नहीं? यार अभी बात करनी देनी है कालू की नहीं देनी है, ये कौन सा तरीका है? आपने म्यूट करना है इसको या नहीं करना, मुझे सिर्फ इतना बता आप दिया। बात मैं करें, म्यूट कर रहा हूँ, वो खुद फिर खोल लेता है। वो नीचे उतार देना उसको उतनी देर, नहीं उसकी चले जुबान आप का अपने टाइम में बात करें। फरूक भाई बात करें, जल्दी करें। जज़ाकल्लाह जी। आखिरी मर्तबा इनकी बात का जवाब दे रहा हूँ और आप सब दोस्त देख रहे हैं। इसके बाद अगर ये तमाशा करते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई शौक नहीं है इतना। बात इन्होंने पूछी और मैंने इनसे पूछा कि अपना सवाल अच्छे से रख दें। इन्होंने क्या आप मुसलमान मानते हैं? मैंने कहा जी मैं मुसलमान मानता हूँ। सवाल ये नहीं था किस मुहद्दिस ने लिखा, किसने कहाँ लिखा, किसकी दलील और किसका फतवा। इन्होंने कहा क्या आप मुसलमान मानते हैं? मैंने सवाल फिर दोहराया, मैंने कहा सिर्फ हयात ईसा की बात हो रही है ना, यानी जो बंदा कहे कि पहले फौत हो चुके हैं। हाँ जी, मैंने कहा मैं उसको मुसलमान मानता हूँ। आगे नज़ूल मसीह की बात नहीं हुई थी, कोई और बात नहीं हुई थी। इतनी बात हुई थी कि जो कोई कहे कि वो जी पहले फौत हो गए हैं, बस इतनी बात थी। मैंने उसके ऊपर अपनी पर्सनल राय इनको दे दी। इन्होंने कहा था मैं सवाल सुनूंगा, मैं हिम्मत करूंगा और मैं मिर्जा साहब पे बात करूंगा। अब आपके सामने है, इनका रोना धोना चीखना चिल्लाना आपके सामने है। मर जाएंगे इंशाअल्लाह, कानू साहब आज फौत हो जाएंगे, यहां से इनका जनाजा, इनकी अर्थी उठ जाएगी, लेकिन ये मिर्जा साहब गुलाम अहमद कादियानी के किरदार पे नहीं आएंगे। ये मौत ये इनकी तो कोई औकात नहीं है। मीर सलीम, मीर लतीफ, इनके बड़े बड़ों की शलवारें गीली हो गई हैं। इस सवाल के ऊपर आके मौत पड़ गई थी तलत मलक को। 2 घंटे मां बहन की नंगी गालियां मुझे देता रहा ब्रॉड से नीचे उतार के, लेकिन इस सवाल का जवाब नहीं दे पाया। कानू साहब क्या पिद्दी का शोरबा, मुझे पता था आपने जवाब नहीं देना। अब फिर आप मेरी भी पेशगोई सुन लें, आप फिर फुदकेंगे आमिर नजीर की तरफ, आप फिर फुदकेंगे किसी और की तरफ, लेकिन मर जाएंगे। आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के किरदार को दिफा नहीं कर सकेंगे उसका, आप उसके दावे की दलील पेश नहीं यहाँ पे कर सकेंगे। करें जरा, है हिम्मत ना। अब इधर उधर की बोंगियां छोड़ के दुनिया देख रही है आप क्या कर रहे हैं। सीधी बात पे आए, मिर्जा साहब गुलाम अहमद कादियानी के नबूवत का दावा, उसका कुछ लेना देना ही नहीं है इन बातों से जो आप यहाँ पे बैठ के शोर मचा रहे हैं। सीधी बात है, मैंने आपसे सवाल रखा है, कुरान और हदीस में मुझे मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी के दावे का सबूत दिखा दें। ये बार बार हजरत ईसा और फिरकों का सहारा लिए बगैर, आपने पहला तो साबित कर दिया कि आप लोगों की तो दुकानदारी चल ही नहीं सकती है हजरत ईसा के बगैर। दिन रात आपका रोना धोना उनके इर्द गिर्द है, वहीं पे आप अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, सुबह से शाम तक तस्बीह पकड़ते हैं और ईसा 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 रट लगाते हैं। मिर्जा गुलाम अहमद क्या पतीसा बेचने के लिए रखा है आपने? ये देखें अब ना गुस्ताखी कर रहे हैं और आपको टाइम का भी नहीं पता चल रहा।
بات یہ ہے کہ آپ قرآن و حدیث کا مجھ سے دلیل مانگنے کے اہل نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ مانتے ہیں کہ قرآن و حدیث کا منکر جو ہے وہ کافر ہوتا ہے تو پھر حیات عیسیٰ کا منکر کافر کیوں نہیں ہے؟ آپ کے مطابق تو حیات عیسیٰ جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ حیات عیسیٰ جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے لیکن پھر بھی اس کا منکر جو ہے وہ کافر نہیں ہے، تو مجھ سے آپ کیوں مان رہے ہیں جی قرآن و حدیث دو، قرآن و حدیث دو؟ بھائی اگر قرآن کریم کی ایک آیت کا منکر کافر نہیں ہے تو پورے قرآن کریم کا منکر بھی کافر نہیں ہے۔ اگر قرآن کریم کی 2 آیات کا منکر کافر نہیں ہے تو پورے قرآن کریم کا منکر کافر کیسے بن گیا؟ تو اس لیے آپ کا یہ مطالبہ کہ مجھے قرآن و حدیث سے دکھاؤ، مجھے قرآن و حدیث سے دکھاؤ، بھائی کیا کرنا ہے آپ نے قرآن و حدیث سے دیکھ کر؟ آپ کے نزدیک قرآن و حدیث کا منکر مسلمان ہی ہے۔ جب آپ کے نزدیک قرآن و حدیث کا منکر جو ہے وہ مسلمان ہے تو آپ مجھ سے مانگ کیوں رہے ہیں یہ دلیل دو قرآن سے، وہ دلیل دو قرآن سے، فلان دو دلیل قرآن سے؟ جو دلیل آپ کو آپ کے اپنے دے چکے ہیں اس کو تو آپ مانتے نہیں ہیں۔ آپ کے اپنے جو ہیں وہ 130 سال سے یہ ثابت کرتے کرتے ان کے بچاروں کے بال جھڑ گئے، جوتیاں گھس گئی، بعض بچارے مر گئے، تو ان کی تو آپ مان نہیں رہے۔ کیا وہ قرآن و حدیث سے نہیں آپ کو بتاتے کہ حیات عیسیٰ کا عقیدہ جو ہے وہ قرآن کریم سے ہے؟ جب حیات عیسیٰ کا عقیدہ جو ہے وہ قرآن کریم سے ہے اور قرآن کریم کی قطعی دلالت آیات سے وہ ثابت ہے تو اس کا منکر جو ہے وہ آپ کے نزدیک کافر نہیں ہے۔ تو پھر پورے قرآن کریم کا بھی کوئی منکر ہو تو اس کا آپ کے نزدیک کافر کیسے ہو جائے گا؟ تو اس لیے جب تک آپ مجھے اس بات کی دلیل نہیں دیتے کہ آپ کے نزدیک جو حیات عیسیٰ کا منکر ہے وہ مسلمان ہے، اس کی دلیل کیا ہے، وہ کیوں مسلمان ہے، تو اس وقت تک آپ مجھ سے دلیل لینے کے اہل سر نہیں جی ٹائم ہو گیا آپ کا کالو صاحب۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا کہا تھا میں نے؟ کالو صاحب ساری رات پانی وچ مدانی پا کے بیٹھے رہیں گے، روتے رہیں گے، شور شرابہ کرتے رہیں گے، لیکن مر جائیں گے، نہیں آئیں گے تو ایک ایسے کردار کا دفاع کرنے کے لیے جو انہیں پتہ ہے کہ وہ ناقابل دفاع ہے، اس کی حرکتیں اس قدر غلیظ ہیں کہ وہ پبلک میں بیٹھ کے بتائی بکواسیات نہیں آپ ہاں نے جی، کہا میوٹ کیا جائے گا انہیں یا نہیں کیا جائے گا؟ بکواسیات نہیں نہ کرنی، آپ نے بات صاحب میوٹ کیا جائے گا؟ میں نے کوئی گالی نہیں دی۔ تو گالی دی ہے، کیا گالی دی ہے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی ایسی گفتگو کرے وہ گالی ہے یا نہیں؟ مرزا نبی ہے؟ ہاں جی نبی ہیں وہ۔ ثابت کرو۔ ثابت میں اس وقت کروں گا ثابت مار جاؤ کالو، چپ کرو اپنی طرف۔ میں ثابت کرتا ہوں، دکھاؤ قرآن اور سنت میں کہاں مرزا نبی ہے؟ جی یہی جی تو میں میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ آگے جی میں سارا کچھ دکھاتا ہوں، میں سارا کچھ دکھاتا ہوں۔ اپنی طرف میں دکھانا ہے، صبر نا بھائی، اس کو میوٹ کر دیں۔ کیا یار مسئلہ ہے؟ پھر وہی بات بکواس، کالو صاحب میوٹ کریں، میں یہ ٹائم لوں گا۔ آپ کو انہوں نے گائیڈ کرنا ہے، ٹائمر روک دیں بھائی، ٹائمر روکیں، انہوں نے گائیڈ کرنا ہے۔ کالو چلائے گا میں وہ ٹائم لوں گا۔ ہاں ٹائم دوبارہ لے لینا، بات یہ ہے کہ گستاخانہ زبان کے اوپر ہے، ہاں زبان جو ہے وہ آپ نے بھی، ہاں وہی مرہم عیسیٰ آپ اپنی زبان پر لائیں، وہ سارا کچھ آپ اپنی زبان پر لگائیں، عشق لگائیں، جی جی وہ بھی آپ اپنی زبان پر لگائیں، زبان اپنی پر لگائیں۔ ہاں تو بکواس نہیں نہ کرنی، بکواس نہیں نہ کرنی، خاموش ہو جائے جیسے مرزا صاحب نے کہا تھا جہاں جہاں نبی لکھا ہے کاٹ کے محدث کر لو، ویسے ہی خاموش ہو جائیں۔ ٹھیک ہے ویسے ہی خاموش ہوتے ہیں۔ آپ سے سوال یہ پوچھا گیا تھا، ویسے خاموش ہو جائیں جیسے پادری عبداللہ آتم کے آگے مرزا صاحب خاموش ہو گئے، مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام کسی کے آگے، ویسے خاموش ہو جائیں جی آپ ویسے ہی خاموش ہو جائیں، ویسے ہی خاموش ہو جائیں جیسے آپ شیخ کی شرابی باتیں سن کر آپ خاموش ہوتے ہیں نا، جس طرح شیخ کی شراب کے بارے میں آپ کو پتا چلا تو پھر بھی آپ بھائی صاحب انہیں کوئی میوٹ کرے گا یا نہیں؟ جس طرح آپ کو پتا چلا کہ ایک شیخ شراب پیتا ہے اور آپ خاموش ہیں، اسی طرح خاموش ہو جائیں۔ اہیر بھائی سوال یہ ہے آپ سے، یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے اختر بھائی، یہ طریقہ ہے کہ وہ بکواس کرے؟ ہاں تو اپنی ٹرم میں ان کو گالیاں دینے کی آپ نے اجازت دی ہے؟ کون سی گالی دی ہے؟ لفظ تو بتائیں۔ کیا کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق یہ گفتگو کرے جس طرح انہوں نے بکواسیات کی تھی؟ وہ گستاخی ہے یا نہیں؟ وہ گستاخی ہے یا نہیں؟ اچھا آپ الفاظ نہیں سن رہے تھے، آپ کہیں بیٹھے ہوئے تھے جا کر؟ ہاں آپ اختر بھائی نہیں سن رہے تھے وہ الفاظ جو انہوں نے بولے ہیں؟ بتائیں نا کیا الفاظ ہیں، بتائیں۔ ہاں میں کیا کرنا ہے؟ ایک منٹ ذرا اختر بھائی بتائیں، کالو بھائی بتائیں کیا الفاظ تھے؟ کالو بھائی جو الفاظ آپ نے بولے ہیں کیا رسول اللہ کے متعلق وہ بولے جائیں تو وہ گستاخی ہے یا نہیں؟ کالو بھائی لفظ بتا دیں، لفظ بتائیں کیا تھا؟ آپ کو نہیں پتا وہ لفظ کیا تھے؟ نہیں مجھے نہیں پتا۔ چلیں آپ کو نہیں
अपनी बात करें। चलें, बात जो करें, आपसे कोशिश दलील करें। मांगी गई है कोशिश वो करें दें। दलील से बात करें। दोबारा आप म्यूट करें, दलील शुरू से आपसे बात ये मांगी गई है कि सर, हयात दलील से ईसा का खाक मुनकर बात की जाए मुसलमान कि है। वो मेरे टाइम के अंदर बोलता है, उसे कोई चुप नहीं करवाता। अच्छा, अब आपका है पीरियड, आप बात शुरू करें, कोई नहीं बोलेगा। अब अगर काहलू साहब बोलते हैं तो मुझे जरा पहले सालिस साहब, मुनसिफ साहब जो बैठे हैं, पहले वो बताएं क्या इलाज है इनका, बताएं ना जरा, क्योंकि इतना फारग टाइम तो नहीं है यार रात को। बस बाल ऐसा ही बच्चों है को जी, छोड़ के बीच यहाँ में पर- बोलेंगे तो मैं उतार दूंगा, सीधी बात है बस। जी कालू साहब, बहुत जी शुक्रिया। खान भाई, मैं खुद उतर जाऊंगा, मेरी बात सुन लें। लेकिन अगर जी इसमें कालू कोई साहब, मेरी गुस्ताखाना टर्म है। अल्फाज इस्तेमाल कालू साहब, मेरी टर्म है, मीर आप भाई बस आप खामोश नहीं रहें। करना, आप अपने करना, टाइम डबल में टाइम जो ले मर्जी लें तकरीर मोहतरम, फरमाइए, डबल लेकिन टाइम खामोश ले रहें। लें, बात सुन लें। जो मर्जी अपने टाइम में आप गंद घोलिएगा, अभी खामोश हो जाए। मैं गंद नहीं बोलता, हम कुरान और हदीस से कालू बात साहब करते खामोश हैं। हो जाए, खामोश हो जाए। मीर साहब आप बात सुन सकते हैं, मैं खान खामोश। साहब से बात कर रहा हूँ। खामोश, मैं खामोश। खान वो साहब से कोई बात खान कर साहब से रहा बात नहीं हो रही। अपनी हूँ। टर्म के खान खिलाफ साहब से करेंगे। बात कर रहा हूँ, उनसे तो बात करने दे। क्यों बात कर रहे हैं भाई, आप कर ही क्यों रहे वो हैं? छोड़ो नीचे बैठ के जी। सुने, जब मेरा टाइम पूरा फायदा हो नहीं जाएगा जी, आप वापस फायदा आ नहीं जी, ऐसे फजूल आदमी के साथ बात करने का फायदा नहीं है, जो फालतू की बहस लेके जो है ना दूसरे के टाइम जो है ना वेस्ट कर रहा है। नहीं तो मुनीर क्योंकि खान साहब, दलील पे तो बात जब कर जब नहीं उस रहा है। बंदे ने गलत गुफ्तगू की थी तब नहीं आपको याद उस आया था टाइम कि ये क्यों नहीं ये थी, कितनी बताएं, बार लफ्ज़ उसका लिहाज बताएं। किया है, कितना नहीं, लिहाज अर्ज़ ये किया है। है कि बार पूछ रहा हूं, कौन सा अगर वो गलत गुफ्तगू करे अपने अपने गलत वक्त में, तो अभी फिर उसका उसको कोई टाइम गर्म नहीं दूसरा है। भाई लफ्ज़ बोल रहा है, बताएं। खामोश रहो, अपनी बारी पे लफ्ज़ बोलो। नहीं, मतलब ये है कि वो फिर बीच में- अगर कानून वो चाहता गालियां यही देता अपने था, टाइम के, फिर आपने उसको नीचे नहीं उतारना था ना। और वो सरकार चाहता लफ्ज़ तो यही बताएं। था, वो चाहता यही था कि मुझे उतार दिए जाए, गालियां बस। देना अपने वक्त के अंदर ये ठीक कौन है। सी गाली है? मैं कब से पूछ रहा हूँ, एक कब घंटा हो गाली मैं गया। अर्ज कर रहा गाली हूँ कि है। अपने अपने वक्त में गुफ्तगू बकवास करना ये बात ठीक है आपकी नजर में? सर गाली बताएं ना, बकवास को छोड़ें, गाली बताएं, क्या सर गाली मैंने आपसे दी है? बात की है, मैं होश से मुखातब हूँ, वो ठीक तो है? मेरे पे इल्जाम लगा रहे हैं। मैं डरते हैं होस्ट मुझसे से बात मुखातब करने हूँ सारा, मैं होस्ट से मुखातब हूँ। से। जी बताएं ना, इल्जाम अब लगा रहे हैं तो जब बोलें। आपसे कालू से बात नहीं हो सकी, अब नीचे उतार दिया उसे। कालू से बात भाई, हो रही हिम्मत ही थी, नहीं है। वो बात करने जो का रखते- मौका कब सर ये देगा? बंदा बात कर ही नहीं सकता, अगर कर सकता उसे ऊपर ले और बदतमीजी करने के बगैर बात करे। एक मिनट ठहरे ना, इनको भी जरा लगाम और डालें। 2 मिनट पहले बदतमीजी आपकी करने के ब्रॉड बगैर पे, बात हदीस करे, की ब्रॉड पे उसे ऊपर ले। जिया रसूल के हाँ। साथ क्या किया आपने? 2 सर मिनट पहले कालू हदीस को की ऊपर ब्रॉड लेने पे- की जरूरत है तो भागते जरूरत क्यों है हो? तो जिया रसूल को भी ले लेते वहां पे। उधर मुनीर क्या वहाबी जरूरत है? साहब भागते क्यों हैं? ऊपर ले कालू मैं को। नहीं भाग रहा, मैंने तो ऊपर पहले ले उसको कालू को बोल के फिर। बताया, आप मैंने उसको भागे पहले थे। बताया है। बीच सर में कालू आप को ऊपर बोलोगे- ले ना, ऊपर ले कालू को, मैंने भागते क्यों हैं? वहां से? किस तरह ऊपर लूं? मैंने कहा था अभी बीच में बोलोगे तो किस मैं तरह नीचे ऊपर उतार लेते हैं? दूंगा। किस तरह ऊपर लेते हैं? वासिफ साहब एक मिनट रुके, अमर मैंने साहब कहा तो भी ही था- मैं पहले गल कर बोला। यार, मेहरबानी एक मत मिनट करो तुसी। मैं भी उनकी तरफ से बात कर, जब मैं करूंगा वो नहीं करेंगे। बात यह है कि उनको कहा गया कि आप अपनी टर्न में बोलें, उन्होंने 2 दफा फारूक भाई की टर्न ले ली, उन्होंने कहा मेरी टर्न है। मैंने कहा फारूक भाई छोड़ दें इसको, दोबारा बात करने नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या एतराज किया था कालू साहब ने? क्या एतराज किया था? मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि वो अपनी टर्न में अमर जाके जो साहब भी क्या उनको कहना है एतराज वो किया था कहें कालू ना। साहब ने? क्या एतराज किया था कालू साहब ने? किस बात पर? वो बोलने का मौका ही नहीं दे अच्छा, रहे आप थे। क्या होस्ट भाई की तरफ से किया? अमर साहब बोल रहे थे, फिर होस्ट भाई बोल रहे हैं। मुनीर भाई आप ठहर जाए, खामोश हो जाए। वो बीच में जब ना कालू इनकी- साहब ने ये एतराज किया था कि वो बदतमीजी कर रहा है, तो आपने कहा कि मैंने सुनी नहीं थी। कहा ना आपने? हल्फन में कहता हूँ मैंने नहीं सुनी, लेकिन उन्होंने कहा आपने कि नहीं मेरी सुनी बात ना। सुनो। अच्छा बात सुने ना। अच्छा आपने मुझे बात तो सुनी, पूरी कर सारी लेने बात देना करनी है। यार मुझे बात तो पूरी कर लेना। आपने नहीं सुनी ना, मैं मानता हूँ आपकी बात आपने नहीं सुनी होगी। आप ऐसा करें, कालू को ऊपर ले ना, ये बदतमीजी करे ना, वो इसके टाइम में हाँ बोलेगा। हाँ ठीक है, लेकिन ऊपर उनको ले पहले उसे। कहा गया कि अब वो आपने जो लफ्ज कहे हैं वो दोबारा नहीं बोले। सर, मैंने भी आप- फरूक भाई को तो कहा ठीक है ना, ऊपर कि ले मैंने उसे। आपको आपके लफ्ज नहीं सुने, आप दोबारा कोशिश करिएगा अब नरमी बात से बात सुने ना, करें। अब कालू हाँ, को ऊपर ठीक ले। है, ठीक, ले हाँ जी, लेते हैं, उसे ऊपर ले। और लेकिन अब उसको कहें कि अपनी टर्न में बोले। हाँ जी, बस इतनी बात। हाँ जी, उसको भी कहेंगे, आपको भी कह रहा हूँ, आप भी हाँ, बात ठीक सुने। है, अब ठीक है, कोई अगर नहीं बोल, मैं तो अहीर ने म्यूट करके बैठा नहीं, हूँ। बात सुने, अब अगर अहीर ने कोई ऐसे अल्फाज बोले जो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बर्दाश्त नहीं आपको कर सकते, लफ्ज वो भाई गाली देखिए, शुमार आप होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मवाजना बार बार ना सर करें। असूल होता है, ओ किस बात का असूल होता है। कौन सा असूल है आपका? अगर क्या असूल है? अगर आप कालू पर बोलने नबूवत आते हैं, नाकसा वाले का मेरी बात अच्छा सुनिए। अब आपने शोर करना है, सुनो अब तो आपने सही। शोर करना है, नहीं, शोर कर ले, मैं म्यूट करता हूँ, शोर कर ले, मैं म्यूट करता हूँ, मतलब शोर कर। क्या क्या कंपैरिजन आप कर रहे हैं? अर्ज कौन कर सा रहा असूल बता हूँ। रहे हैं? अच्छा मैं बोलूँ या आपने शोर करना है अभी? नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये कौन सा असूल चलो, है? मुझे बोलने दे एक फिर। बंदे का मुझे दावा बोलने है दे। कि मेरी नबूवत मुझे बोलने दे ना। नाकसा है। अच्छा मुझे बोलने दे, मुझे उसका बोलने नबी दे। अलैहिस्सलातु अच्छा वस्सलाम मुझे से बोलने मुवाजना दे ना, करते हैं। शोर कर रही है, मुझे बोलने दे। बोलें बोलें। बात यह है कि अगर किसी एक बंदे के लिए आपको एक लफ्ज गाली लगता है, तो वही लफ्ज जब दूसरे के लिए बोला जाएगा वो भी गाली शुमार किया जाएगा। ठीक है, अगर आप किसी बुजुर्ग के लिए एक लफ्ज बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो कोई भी बुजुर्ग हो सकता है जिसकी आप इज्जत करते हैं, जिसकी आप तकरीम करते हैं,
اس کے لیے آپ ایک لفظ نہیں استعمال کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ گالی سمجھتے ہیں. تو وہی لفظ آپ اپنے مخالف کے بزرگ کے لیے نہیں بول سکتے. ٹھیک ہے، یہ اصول ہے. یہاں تک بات ٹھیک ہے کہ ہاں بھائی جی، آپ ایسے اس لفظ اصول کے استعمال نہ مطابق کریں. بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ نہیں تو کہیں کہ ہم ہمارے طرف برداشت نہیں ہے بات کرنے اب کی. آپ نے بات واسطے کرنے صاحب، دینی ہے یا اپنی تقریر فرمانی ہے؟ یہاں تک مان بات لیا میں نے. ٹھیک ہے کہ کوئی اچھا، ایسا مسٹر لفظ ہیر نے بات استعمال کرنی ہے، نہ عمر صاحب نے کریں. بات کرنی ہے میرے ساتھ. کس نے ایک بات منٹ، کرنی ہے؟ فروخ بھائی عامر صاحب مان لیا میں نے ان کا اصول. ہاں، اب آپ کوشش کریں کہ ایسا لفظ نہ بولیں جو ان کو اب اگر تکلیف یہ دے. اصول توڑا جب گیا دلیل تو کل موجود بھی ہے بولے گا. بھائی، مجھے ٹھیک ہے، ان کے ساتھ تو بات کرنے دینا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کے پاس دلائل موجود ہیں تو کوئی ایسا لفظ استعمال نہ کریں جس پر ان کا شکوہ بنے کہ آپ نے ناجائز لفظ ہمارے کابر کی صرف توہین کے لیے بولا. بس اتنی میری گزارش ہے. دلیل سے بات کریں. نیچے کافی بندے بیٹھ کے سن رہے ہیں. دلیل سے بات کریں. اب دوبارہ ان کو بھی موقع نہ دیں. اور آپ کالوں صاحب بیچ میں نہیں بولنا، کسی نے مائک نہیں کھولنا. چلیں جی، شروع کریں بات. جزاک اللہ، بہت شکریہ جی، جزاک اللہ. اچھا، بات یہ ہے کہ میں نے سوال اٹھایا ہے، کاہلو صاحب نے جواب دینا ہے. مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کسی قسم کی یہاں پہ 10 کتابیں اٹھا کے لانے کی، یہ لانے کی، وہ لانے کی. اگر ان دوستوں کو یہ اصول ہی نہیں پتا کہ سائل سوال کرتا ہے، جواب آپ نے دینا ہوتا ہے، مدعی کے اوپر اپنے دعویٰ کا ثبوت ہوتا ہے. اگر انہیں یہی سکھانا ہے تو پہلے لے جائیں جامعہ احمدیہ میں، ان کے 2 سال لگوائیں وہاں پہ، ان کو اچھے سے وہاں سے پڑھوا کے لائیں. ادروائز دیکھیں ان کے خود خلیفہ صاحب نے، اب پھر انہیں اعتراض ہو جائے گا، الفاظ خلیفوں کے ہوتے ہیں، گاٹے میرے فٹ ہو جاتے ہیں. اتنے سخت ترین الفاظ میں انہوں نے لکھا ہے کہ ہمارے یہ جو بچے ٹرین ہو رہے ہیں نا، جن کو ہم لوگ چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ جائیں جا کے مناظرے کریں، بحثیں کریں، یہ انہوں نے، میں وہ لفظ نہیں استعمال کرتا، انہوں نے ایک جانور کا لفظ استعمال کیا کہ یہ اس کی طرح نیزے کی طرف دوڑتے ہیں اور سیدھے جا کے ٹکرا جاتے ہیں. انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ ہماری موت ہے. ان کو صرف رٹا دیا گیا ہے کہ حیات و وفات عیسیٰ پہ بحث کرتے رہو. گویا ہمارے پاس یعنی مولویوں کی یہ 2 چیزوں کا مقابلہ اگر نہ ہم نے کرنا ہوتا کہ عقیدہ ختم نبوت اور حیات و وفات عیسیٰ، تو اس کے علاوہ تو احمدیت کی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ خود ان کے اپنے خلفاء کے الفاظ ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتا یہ کہاں سے ٹریننگ پا کے آتے ہیں. جن چیزوں سے ان کے بزرگوں نے روکا ہے یہ اسی کے اوپر آ کے گر رہے ہیں بار بار. میں سوال بھی وہی کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کا سہارا لیے بغیر اپنا کچھ بتاؤ. احمدیت کے پلے کیا ہے، کتنا دم ہے، کتنی وہ اچھی ہے، کیا آپ کے پاس دلائل و برہان ہے؟ مرزا صاحب کے آنے کا قرآن اور سنت میں کیا دلیل ہے، یہ دیں. اگر اس کے اوپر اب کاہلو صاحب بات فرماتے ہیں، ٹو دی پوائنٹ مجھے آیت دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز انہوں نے تماشا لگانا ہے. میں اجازت چاہوں گا، میں جا کے لگاتا ہوں اپنی براڈ اور اپنے اصول کے تحت میں گفتگو چلاتا ہوں. جو میرا طریقہ ہوتا ہے کہ صرف براڈ پہ ایک بندہ بیٹھے گا اوپر جس نے گفتگو کرنی ہے، میوٹ رکھوں گا، میں مر جاؤں گا نہیں اگلے کی ٹرم میں بولوں گا اور اگلے سے بھی یہی ڈیمانڈ کروں گا. یہ میں اختر آخری بھائی، دفعہ بول رہا ہوں. یہ اب 3 تماشا منٹ سے لگایا اوپر گیا. ہوا ہے ان کے. ابھی تک آپ نے ٹائم نہیں دیکھا. 3 اچھا منٹ سے اوپر ہو گئے. کالو بھائی ٹائم میں دیکھ رہا ہوں بڑی ایمانداری کے ساتھ. ابھی ان کا ٹائم ختم ہوا ہے، آپ پھر بیچ میں بولے ہیں. مہربانی کر کے اپنی زبان کو تالا لگائیں، اپنی ٹرن پر بات کریں. ٹھیک ہے، ٹائم مجھے ختم ہو پتا گیا ہے تو میں ان کو کیا بات ٹائم کرنے دے دیں. رہا ٹھیک ہے، بات ہوں. جی، کریں. ان کے 20 سیکنڈ رہتے ہیں عمر بھائی، ان کو بات کر لیں، ختم کر طاہر لیں، بھائی. وائنڈ اپ کرو. اچھا، وہ بات اس طرح تھی کہ جو شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کا بھی قائل ہو لیکن ساتھ نزول کا بھی قائل ہو، وہ یہ کہتا ہو کہ وفات ہو گئی ہے لیکن کسی نہ کسی طرح ہم حدیث میں چونکہ آیا کہ نازل ہوں گے تو اس کو بھی مانتے ہیں. وہ اتنی بات تھی، اس کو اب کاہلو صاحب نے اتنا رائتا اس کا پھیلایا. میں ان سے گزارش کرتا ہوں، آپ کی بات کا جواب میں نے دے دیا، ٹھیک ہے. میرا سوال آپ پہ بڑی دیر کا ادھار ہے. اگر تو آپ کے پاس کوئی دلیل ہے، کوئی اچھی بات، پازیٹیو بات ہے احمدیت کی بتانے کو، بتائیں. بھائی ٹائم ہو اگر گیا اب آپ کا. جزاک اللہ. جی جی محترم عزیز صاحب، بات یہ ہے کہ جب تک آپ ایک بات کو کلیئر نہیں نہ کر سکتے تو اس وقت تک دوسری بات کرنے کا فائدہ نہیں ہوتا. اس کو کہتے ہیں خلط مبس. جب ایک بات مکمل ہو جائے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کے سوال کا جواب دینے کے لیے تیار تھا. آپ نے جس طرح جواب دیا تھا میں نے بھی اس طرح جواب دیا. اب آپ نے دلائل مانگے ہیں تو میں نے بھی دلائل مانگے ہیں، کیونکہ سوال میرا پہلے تھا تو اس لیے آپ کے دلائل دینا بنتے ہیں. آپ وہ دلائل دے دیں کہ آپ کن دلائل کے تحت یہ مانتے ہیں کہ حیات عیسیٰ کا جو منکر ہے وہ مسلمان ہی ہے، جبکہ آپ کے عقیدے کے مطابق حیات عیسیٰ جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے. قرآن ہے، تو جب قرآن کریم سے یہ بات ثابت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، تو قرآن کریم کی ایک آیت کا منکر یا 2 آیت کا منکر یا 10 آیت کا منکر مسلمان ہو سکتا ہے، تو پھر پورے قرآن کریم کا منکر بھی مسلمان ہو سکتا ہے. اگر آپ ان آیات کے منکر کو مسلمان مان رہے ہیں جو حیات عیسیٰ کے متعلق ہیں، ان آیات کے منکر بھی مسلمان ہیں، تو پھر آپ ہم سے کیوں آیات مانگ رہے ہیں؟ فرض کریں جی قرآن کریم میں ایسی آیت نہ بھی ہو
یا کوئی ایسی آیت ہو بھی تو قرآن کریم سے تو آپ کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ قرآن کریم کو ماننے یا نہ ماننے سے اسلام اور کفر کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ آپ کے نزدیک قرآن کریم کا انکار کرنے والا بھی مسلمان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے نزدیک قرآن کریم کا انکار کرنے والا مسلمان ہے تو پھر آپ کے نزدیک اگر ہم قرآن کریم کا انکار بھی کر رہے ہیں تو ہم کافر نہیں ہیں۔ تو اس لیے جو آپ نے اپنا جو ایک عقیدہ بتایا ہے کہ حیات عیسیٰ کا جو منکر ہے وہ مسلمان ہے، اس پر واضح روشنی ڈالیں، اس کے دلائل ہمیں دیں کہ آپ یہ جو عقیدہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں کن دلائل کی روشنی میں بنا کر بیٹھے ہیں، قرآن و حدیث سے وہ ثابت کریں کہ بھائی اس وجہ سے حیات عیسیٰ کا جو منکر ہے وہ مسلمان ہے۔ ہیر بھائی تو کہیں گئے جی اب صارفین جو بیٹھے ہوئے ہیں میں ان سے پوچھتا ہوں، جو میں سوال پوچھ رہا ہوں کیا اس کا جواب آ رہا ہے؟ خلط مبحث، اصول مناظرہ، یہ سارے موٹے موٹے لفظ ان لوگوں نے یاد کیے ہوتے ہیں بڑے اچھے سے، اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ان کے خود خلفاء نے کہا ہے کہ یہ وہ اس مخصوص ایک جانور کی طرح سامنے آپ نیزہ لے کے بیٹھے ہیں، موت ہو ان کی اپنی لیکن پھر بھی آنکھیں بند کر کے دوڑ لگا دیتے ہیں۔ انہوں نے پوچھا جامعہ احمدیہ کے بچوں سے کہ کس طرح تبلیغ کرو گے؟ بچے کہنے لگے خلفائے راشدین نے بھی کچھ بولا ہے یا میں آپ کو یاد کروا دوں، یا نبی علیہ السلام کی بات یاد کروا دوں، پھر بات چل جائے گی ایسا؟ اس بندے کو اگر نیچے نہ اتارا گیا، اگر اس نے ایسا بکواس ہی کرنی ہے تو پھر کیا کرنا ہے یہاں بیٹھ کے؟ واسطے صاحب وہ ایک ریفرنس سے بات کر رہے ہیں نا سر میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر ٹو دا پوائنٹ بات نہیں کرنی تو پھر یہ بکواس یاد چیک کرنی ہے انہوں نے یہاں پہ جو بھی وہ کر رہے ہیں حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ کوئی جھوٹی نہیں بات عامر صاحب، میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر یہ بکواسیات ہی کرنی ہے، وہابیانہ صفت کی دکھانی ہے، تو پھر کیا فائدہ یہاں بات کرنے کا؟ بتائیں۔ تو بات تو ہو ہی نہیں رہی، یہ تانے میں نہیں چل رہے ہیں وہاں پر گفتگو کون سا تو یہ اپنی زنانی کو سمجھایا نا کہ تانے میں نہ کریں، بات کا جواب دے۔ تانے میں نے دوسرے نے کون سا فلسفہ کھول کے بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی تو یہی کام کر اس رہا نے ہے تو بات کی ہے دلیل کے ساتھ۔ کیا دلیل پیش کی ہے؟ اس نے کہا ہے کہ اگر آپ حیات مسیح کے قائد ہیں تو قائل ہیں تو اس کا عقیدہ پیش کریں یہاں پہ۔ تو اگر تانے میں نے دے رہا ہے کہ اس نے فلانا نے یہ کہہ دیا، فلانا نے یہ کہہ دیا، کوئی بندہ لے کے جس نے بات کرنی ہے یار یہاں پہ۔ تو میری بات سنیں نا، یہی کام آپ کرتے ہیں، زنانیوں کی طرح تانے دیتے ہیں۔ سنیں نا بات سے سب سنیں، یہی تو انہوں نے شروع میں فاروق بھائی نے کہا تھا کہ صرف یہ دو باتیں فرقہ اور حیات و فاطم سی کے علاوہ بھی آپ آتی ہے، یہ انہوں نے کہا تھا آپ سے۔ فرقہ آپ کے بزرگ نہیں کھیلتے رہے، بتائیں۔ اگر ہم یہاں پہ ریفرنس کے ساتھ بات کریں کہ آپ کے بزرگوں نے کہا ہوا ہے کہ وہابی جنت میں ہوتے ہیں، وہ ریفرنس سے بات کر رہے ہیں، آپ ان کو ریفرنس نہیں۔ اب یہاں پہ اگر کالوں کہے کہ آپ کے بزرگان کا ریفرنس ہے کہ جو فرقہ کھیلتے ہیں اس کی جگہ آپ نے کہنا ہے جہنم کے کتے ہیں، زندیق ہیں، مرتد ہیں، تو پھر یہ بات ٹھیک ہوگی؟ اس کی جگہ آپ نے کہنا ہے یہ دیکھنا، یہ وہابی کو مرچیں لگی ہیں تو پھر شیخ عبد الرحمان مصری نے میری بات سنی، شیخ عبد الرحمان مصری نے بھی دوسری طرف ہائی کورٹ میں یہ وہابی کو مرچیں لگی ہے کہ نہیں؟ جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دوسری طرف شیخ عبد الرحمان مصری نے بھی بیان دیا ہوا ہے کہ وہابی کافر مرتد اور زندیق ہیں، اس نے شیخ عبد الرحمان مصری نے کہا تھا کہ یہ 2 نمبر خلیفہ جو ہے یہ اپنی عورتوں کے ساتھ بدکاری کرتا ہے۔ مرچیں لگی ہے یا نہیں؟ یہ کس نے کہا تھا؟ وہابیوں کے ماں باپ ہر زمان عدالت میں کس نے کہا تھا کہ عدالت کے اندر کس نے کہا تھا کہ مرزائیوں کا 2 نمبر خلیفہ بدکار ہے؟ کس نے کہا تھا بدکار اس کو؟ وہابی کا خدا لوتی ہے، بشیر الدین محمود احمد کو بدکار کس نے کہا تھا؟ ہمت کر کے بتانا، بشیر الدین محمود احمد کو بدکار میں نے کہا کہ مرزا قادیانی کے مرید نے کہا جو ہندو سے مرزائی ہوا تھا؟ کس نے اتارا اس کو؟ یہ خود ہی گیا جی، اچھا خود ہی گیا، کسی نے اتارنا تو نہیں تھا؟ اٹھائیں اس کو کال پہ لیں۔ آؤ میں آپ کو بتاؤں لوتی، میں آپ کو بتاؤں وہ کون ہے جس کو خود شیخ عبد الرحمان مصری نے بتایا کہ یہ لوتی ہے، بدکار ہے۔ اس نے قصر خلافت میں ایک گروہ پال رکھا ہے، وہاں بدکاری کرتا ہے آپ کا 2 نمبر خلیفہ۔ میں نے کہا ہے، میرے ذمہ لگانا ہے، جا کے لاہور ہائی کورٹ سے اپنے شیخ عبد الرحمان مصری کا جو تعلیم الاسلام سکول کا پرنسپل تھا، قادیان میں تعلیم الاسلام سکول تھا جس میں علامہ اقبال نے اپنے بیٹے کو پڑھنے کے لیے بھیجا، شیخ بٹالی کے بچے وہاں پڑھتے رہے، کافی لوگوں کے بچے وہاں پڑھتے رہے ہیں۔ اس سکول کا وہ پرنسپل تھا شیخ عبد الرحمان مصری، پڑھا لکھا بندہ تھا۔ اس نے کہا تھا کہ بشیر الدین محمود احمد نے بدکاری کا اڈا کھولا ہوا ہے، جو بھی اندر جاتا ہے اون ٹا چڑھتا ہے۔
ये मैंने तो नहीं कहा, ये आपके तलीमुल इस्लाम स्कूल के प्रिंसिपल ने ये बातें कही हैं। तो अगर आप मुसलमानों की इस तरह के फतवे पेश करेंगे ना, तो लोगों के पास भी आपके फतवे एक दूसरे के बारे में मौजूद हैं। ये बात कई दफा आपको समझाई जा चुकी है। और जो आप में से सबसे ज्यादा कहते हैं ना कि मुझे बड़े फतवे पढ़ने आते हैं, वो 2-3 दफा शलवार किली करके भागा है। उसको मैंने कहा मेरे सामने बैठ के पढ़ अहमद रजा बरेलवी का फतवा, मेरे सामने बैठ के पढ़ किसी देवबंदी का फतवा, किसी बरेलवी का फतवा पढ़। जो लाहौरियों ने कादियानियों पर फतवे दिए हैं, जो शेख अब्दुर्रहमान मिस्री के ग्रोह ने कादियानियों पर फतवे दिए हैं, वो मैं पढ़ूंगा, सुन लोगे। तुम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन सुन सकते हो, इनकी नहीं सुन सकते। ना मिर्जा कादियानी की सुन सकते हो, ना उसके बेटों की सुन सकते हो। तो इसलिए शीशे के घर में बैठ के लोगों को पत्थर ना मारो। जो बात हो रही है सीधी टू द पॉइंट बात करो। लुती कहा, आमिर ये भाई, कहा, वो कहा। अगर ये हैं नीचे तो इनको कॉल पे ले लें। जहाँ तक इसके सवाल का ताल्लुक है ना, हयात ईसा अलैहिस्सलाम का जो ये सवाल कर रहा है, उसका जवाब भी मुझसे ले ले, मैं जवाब दे देता हूँ। ये जी सदहा पेश गोइयों में से एक पेश गोई है जिसका जुज़े ईमान नहीं है, जिसका ईमान से कोई ताल्लुक नहीं है। ये है जी आपके उस सवाल का जवाब। अब अगर मेरा जवाब दुरुस्त है तो ठीक है, अगर मेरा जवाब गलत है तो फिर आपने लानत भेजनी है उसके ऊपर जितने ये अल्फाज लिखे होंगे। तेरा 2 नंबर, तेरा 2 नंबर खलीफा नहीं सी ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਮਿਸਰੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਹਨੇ ਦੇਣਾ? ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਮਿਸਰੀ ਤੇਰੇ 2 ਨੰਬਰ ਖਲੀਫਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਦੱਸ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਹਨੇ ਦੇਣਾ? ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਔਰ ਰਾਤੀ ਉਹ ਤੇ ਦੱਸਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ਾਈਅਤ ਨੂੰ ਛੱਡੇ ਹੀ ਇਸ ਗੱਲੇ ਕਿ ਇੱਕ ਤੇ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਮਿਸਰੀ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਮੁਬਾਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਪਤਾ ਹੀ ਮਿਸਤਰੀਆਂ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਉਹਨੇ ਲੁੱਟ ਲਈ ਸੀ। ਤੇ ਮਿਸਤਰੀਆ ਸ਼ੇਖ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਫਜ਼ਲ ਕਰੀਮ ਤੇ ਅਬਦੁਲ ਕਰੀਮ, ਉਹ ਮੁਬਾਲਾ ਅਖਬਾਰ ਛਾਪਦੇ ਸਨ ਕਾਦੀਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਸਕੈਨ ਲਾ ਦਿੰਦਾ ਵਾ। ਦੱਸੀ ਉਹ ਕੋਈ ਕਿੰਨੇ ਬਦਕਾਰੀ ਉੱਥੇ ਕੀਤੀ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਉਹ ਬਦਕਾਰੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ ਖੁੱਲਿਆ ਪਿਆ, ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ 2 ਨੰਬਰ ਖਲੀਫਾ ਦੇ ਘਰ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਰੇਡ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਕੱਢ ਕੇ ਵਾਵਾਂ ਕਿਉਂ ਆਪਣਾ ਢਿੱਡ ਨੰਗਾ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਾਂਦੇ ਹੋ? ਇੰਨਾ ਗੰਦ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ, ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਾਨਾ ਦੇਣ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਜੋ ਕੋ ਨਿਦਾ ਨਸਰ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਆਖ ਛੜਿਆ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੌਥੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਫਾਇਜ਼ਾ ਬੀਬੀ ਨੇ, ਉਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰ ਜਾਓ। ਰਜ਼ਾਈ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣੋ ਬਾਰ-ਬਾਰ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਕਿ ਦਾਰੀਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਇਹ ਗੰਦ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੌਥੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਰ ਧੋਂਦੇ ਸੋ, ਹੱਥ ਧੋਂਦੇ ਸੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਤੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੇ ਸੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੰਦ ਖਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਐਥੀਸਟ ਤੇ ਦਾਰੀਏ ਨੇ ਨਾ, ਮੁਲਹਿਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਗੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਮਰ ਭਾਈ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰ ਦਵਾਂ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਨੇ ਨਾ ਆਪਸ 'ਚ ਫਿਰਕਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਜੰਬਾ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਟਿਕਟੌਕ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਬਾਕੀ ਮਰਜ਼ਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮਦੇ ਸਨ ਤੇ ਸ਼ੈਂਡੀ ਸ਼ਾਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੁੰਮਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਪ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜੰਬਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜੇ ਜੰਬਾ ਗਰੁੱਪ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਏ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆ ਬਾਕੀ ਮਰਜ਼ਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮਦੇ ਸੀ ਤੇ ਸ਼ੈਂਡੀ ਸ਼ਾਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੁੰਮਦਾ ਸੀ, ਡਾਕਟਰ ਮੁਬਸ਼ਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੁੰਮਦਾ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਤੇ ਉਹ ਗੰਦ ਤੇ ਗਲਾਜ਼ਤ ਤੇ ਗੰਦਗੀ ਦਾ ਢੇਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੂੰਹ ਖਾਣ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਕੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀਆਂ, ਸਕੇ ਖਲੀਫਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਦੂਜੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਧੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਜਿੰਨਾ ਗੰਦ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਗਲਾਜ਼ਤ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜੋਗੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਛੱਜ ਤੇ ਬੋਲੇ, ਛਾਨਣੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਐਡੇ ਗੰਦੇ ਤੇ ਗਲੀਜ਼ ਲੋਕ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੁਤਬਰਕ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਸਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਘਰ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਕੁੜੀ ਬਹਿ ਕੇ ਕਹਿਣ ਡਈ ਹੈ ਕਿ ਕੰਜਰਖਾਨਾ ਖੁੱਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਫਲਾਨਾ ਵੀ ਲੱਗਾ, ਫਲਾਨਾ ਵੀ ਲੱਗਾ, ਫਲਾਨਾ ਵੀ ਲੱਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸਕੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ, ਸਕੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ। ਪੁੱਤਰ ਧੀ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਪਿਓ ਧੀ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਪੁੱਤਰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ, ਨਾ ਚਾਚੀ ਛੱਡੀ, ਨਾ ਫੁੱਫੀ ਛੱਡੀ, ਨਾ ਤਾਈ ਛੱਡੀ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਗੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਦੁਨੀਆ 'ਚ? ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਗੰਦੀ ਤੇ ਗਲੀਜ਼ ਤਰੀਨ ਕੌਮ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਇਹ ਗੱਲਾਂ नहीं चंगियाँ लगती। कोई शर्म करो, कोई हया करो। जो सवाल आपने किया था उसका मैंने आपको जवाब आपके घर से दे दिया। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी कहता है ये जुज़े ईमान है ही नहीं, सदा पेशगोइयों की तरह एक पेशगोई है। किस मुंह से तुम लोगों से ये सवाल करते हो आके?
کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات ماننے والا مسلمان ہے یا نہیں؟ ڈوب کے مرنے کا مقام ہے تمہیں تو یہ سوال پوچھنے سے پہلے ڈوب کے مر جانا چاہیے، جس کا جواب تمہارا نبی تمہیں دے کے گیا ہوا ہے، تمہارے منہ پہ چپکا کے گیا ہوا ہے، وہ سوال آ کے تم کسی اور سے کرو، تمہارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اگر تمہارے اندر غیرت، شرم، حیا کو چیز ہو تو ڈوب کے مر جاؤ، پھر بھی تم لوگ غیرت نہیں آتی، تمہیں شرم نہیں آتی، لوگوں سے آ کے وہ سوال پوچھتے ہو۔ اچھا زید بھائی، یہ جمبہ گروپ والوں کے ایک دو تو ہی بندے ایک یہاں منٹ پہ جی ابو بکر بھائی ایک سیکنڈ ذرا، ایک تو یہ لیڈز نامی جو بندہ ہے نا، یہ کنفرم شاتم ہے اور امی عائشہ رضی اللہ عنہ کی گستاخیاں کرتا ہے، بکواس کرتا ہے، اس کو تو میوٹ بلاک کر دینا، اس کو ضرورت ہی نہیں ہے اوپر لینے کی۔ جس بندے کا پتا ہو کہ وہ گند ہے، اس نے گند ہی نکالنا ہے، اسے اوپر لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات ہے، یہ کس کھوڈ میں گھس گئے ہیں، انہیں ذرا ڈھونڈ کے لے کے آئیں۔ اور امن نذیر بھائی ذرا ان کو، چلو جی میری بات سے انہوں نے جواب نہیں دینا ہے، مجھے سمجھ آ گئی ہے، آپ سے انہوں نے اگر گفتگو کرنی ہے، یا ضیاء بھائی سے، ٹھیک ہے، ہم براڈ لگاتے ہیں، اسکرین کے اوپر صرف ایک ہی بندہ رہے گا، ہمارے ماڈریٹر بھی نیچے رہیں گے، ہر بندہ نیچے رہے گا، جو گفتگو کرے گا ایک وہ رہے گا، ایک دوسرا بندہ رہے گا، دیٹ سیٹ، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ٹھیک ہے نا۔ یہ سن رہے ہیں ابھی کان لگا کے، یہ جٹ بیٹھا ہے نیچے، جٹ صاحب اسے نکال کے لے کے آؤ یار، بہت تماشا ہو گیا، آج کھوڈ چو باہر کڈو انہوں نے، ٹھیک ہے۔ ترے بندے جو جڑے تے دل کردا جی ہاتھ رکھ لو، اپنی مرضی دا لے لو، میرے تے تانوں اعتراض ہے جی اے بولدا ہے وہ بولدا ہے، امن نذیر صاحب نہ کر لو، ضیاء رسول نہ کر لو، ٹھیک ہے، آ جاؤ۔ السلام اچھا علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ اچھا میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ یہاں پہ ٹک ٹاک کے اوپر جمبہ گروپ مرزا صاحب کے وہ بھی پیروکار ہیں، مرزا صاحب کو مانتے ہیں، اور دو ہی بندے یہاں پہ گھوم رہے ہیں اور سارے مرزائیوں کو انہوں نے آگے لگایا ہوا ہے، اور برسر عام وہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے جو خلیفہ ہیں وہ سارے فاسق ہیں، یہ ان کے فرقوں کا حال ہے۔ اچھا دوسری جو بات ہے، یہ حیات وفات مسیح کی جو یہ بات کر رہے ہیں، مرزا صاحب نے اس کے بارے میں اتنی بڑی بات لکھی ہوئی ہے، اتنی بڑی بات لکھی ہوئی ہے کہ ان کو تو یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ مرزا صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پیش گوئی ہے نا دجال اور عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کی، یہ پیش گوئی بالکل مبہم ہے، مبہم، اور اس میں غلطی کا احتمال ہے، احتمال کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، احتمال ہے، اور یہ کہ یہ پیش احتمال گوئی احتمال احتمال احتمال، اس میں غلطی کا احتمال ہے، اور اس میں بھی کوئی تعجب نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی یہ بات نہ کھلی ہو، تو اس کے بعد ان کے پلے رہتا کیا ہے؟ یعنی کہ یہ ایسی پیش گوئی ہے جس میں غلطی کا احتمال ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی تعجب نہیں کہ ان سے بھی غلطی ہوگی ہو، معاذ اللہ، ان کو بھی یہ سمجھ نہ آئی ہو، تو باقی پیچھے کیا ہے بھائی؟ پھر بھی یہ اس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں، اور بھائی لاؤ مرزا صاحب کو قرآن اور حدیث پہ ثابت کرو، جس کو نبی مانا ہوا ہے اس کو قرآن اور حدیث پہ پرکھتے ہیں جی۔ فاروق جی بھائی بڑا بالکل ایسا آسان ہی سا ہے، اور اپنا، اس کے علاوہ جو یہ فرقہ کی رٹ لگاتے ہیں، آپ پلیز آپ ان کو بتا دیں کہ ہم سب شیعہ سنی اہل حدیث جو بھی ہیں، ہم میں تھوڑے بہت اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن ختم نبوت پہ الحمدللہ ہم ایک ساتھ ہیں۔ یہ ہر بات کا جواب دیا جا سکتا ہے ثقلین صاحب۔ مرزا غلام احمد قادیانی کی اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریر ان کے منہ پہ ماری جا سکتی ہے کہ جو بنیاد وہ سب کی ایک ہی ہے۔ فقہی اختلاف جو ہیں وہ مسلک کی اختلافات تھوڑے بہت ہیں۔ جب عیسائیوں کو مرزا غلام احمد قادیانی جواب دے رہا ہے تو وہاں پہ جواب یہ دے رہا ہے کہ شیعہ سنی وہابی جو ہیں وہ سارے جو سب کی بنیاد ایک ہی ہے، مسلک کی اختلافات ہیں۔ اور یہاں پہ یہ آ کے وہی سوال ہم سے کرتے ہیں، ان کے لیے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ان کو ہر سوال کا جواب مرزا غلام احمد قادیانی دے کے گیا ہوا ہے۔ ہم سے یہ جو بھی سوال کریں گے، مرزا قادیانی کی تحریر ہم ان کے منہ پہ ماریں گے کہ یہ تمہارے نبی کی تحریر ہے، یہ پڑھو، یہ اس نے جواب دیا ہوا تمہیں۔ جی اچھا عامر بھائی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ منیر خان صاحب، منیر خان صاحب آپ موجود ہیں؟ جی موجود جی۔ یہ آپ کے سامنے ایک نا کتاب کھلی ہوئی ہے، میں اس کو تھوڑا نیچے ہاں کرتا ہوں، آپ کو جی چیک جی کرواتا ہوں کہ یہ کتاب کا نام کیا ہے۔ یہ صاف نظر آ رہا ہے نا؟ جی جی۔ روحانی روحانی خزائن کی خزائن، جلد نمبر 19، صفحہ نمبر، صفحہ نمبر 109، لائنیں گنے اوپر سے 1 2 3 4 5 6 2 7 8 9 3 10، 4 5 6 7 8 9 10 جی۔ اور نیچے جائیں، نیچے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ چھوڑ دیں، اس سے نیچے والی لائن پڑھیں۔ پھر باوجود اس کے جی جیسا کہ میری پیش گوئی میں تھا کہ کاذب صادق کی زندگی میں مر جاوے گا، کیا وہ میری زندگی میں نہیں مرا؟ یہ عبداللہ اتم کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ جی
1000 यूरो कल मैंने रखा है कि मैं उसको इनाम दूंगा जो अब्दुल्ला आतम की पेशगोई में से ये बात निकाल के दिखाए कि मेरी पेशगोई में था, जैसा कि मेरी पेशगोई में था कि काजब सादक की जिंदगी में मर जाएगा जी। ये अल्फाज दिखाने वाले को, हाँ, बस क्या अब तक दजाल कहने के कौल से उसका रजू साबित नहीं हुआ, और कौन साबित कर सकता है कि बाद इसके उसने पेशगोई की मियाद में नबी अलैहिस्सलाम को गाली दी हो, फिर बावजूद इसके जैसा कि मेरी पेशगोई में था कि काजब सादक की जिंदगी में मर जाएगा, क्या वो मेरी जिंदगी में नहीं मरा? लो जी, अगर ये पेशगोई से निकाल कर दिखा दें कि मेरी पेशगोई में था कि काजब सादक की जिंदगी में मर जाएगा, 1000 यूरो इनको इनाम दिया जाएगा। झूठ तो इनकी आंखों के सामने पड़े हैं। ये कहते हैं हयातो फातिमा सी पे बात करो। इलामा साहब कितना अरसा उनके बाद भी जिंदा रहे हैं, सबको पता है। जो बंदा झूठ आपके सामने अपने कागजों पे अपनी किताबों में लिख रहा है, आप कह रहे नहीं नहीं हमारे साथ हयातो कुरान से हयात मसीह पेश करो। भाई दसो केड़ा हयात मसीह तो कुरान तो पेश करिए। तुसें कुरान तो हयात मसीह लैके करना की है? यही करना है ना कि एक बंदे को उसकी जगह पेश करना है, मसीह अलैहिस्सलाम की जगह पेश करना है। तो मसीह अलैहिस्सलाम की जगह इस झूठे शख्स को पेश करना है, जिसका सबूत आपकी आंखों के सामने रख दिया गया है कि वो कहता है जी कि मैंने पेशगोई की थी कि झूठा सच्चे की जिंदगी में मर जाए। हालांकि पेशगोई ये थी कि ये 15 महीने में मरेगा, वो 15 महीने में मरा नहीं जी। मिर्जा साहब हो गए झूठे साबित जी। उसके बाद 22 महीने मजीद वो जिंदा रहा, हालांकि वो बीमार था, मरीज था, और डॉक्टर ने उसको 6 महीने का टाइम दिया हुआ था जी। 22 महीने मजीद वो जिंदा रहा। अच्छा। और मिर्जा साहब ने ये झूठ बोल दिया उसके मरने के 6 साल बाद। ये 1902 में किताब लिखी है जाज़े अहमदी। अब्दुल्ला आतम जो है वो 1894 के बाद 98 तक जिंदा रहा है। तो उसके मरने के 6 साल बाद मिर्जा साहब ने पेशगोई में ये लफ्ज़ बोल के अपने मरीदों को धोखा दिया और कहा कि जैसा कि मेरी पेशगोई में था कि काजब सादक की जिंदगी में मर जाएगा। कहाँ वो पेशगोई है जिसमें लिखा हुआ है कि काजब सादक की जिंदगी में मर जाएगा? आज सुबह इनकी बराडपुर में गया और मैंने इनके सामने ये रखा कि ये जाज़े अहमदी का ये सफ़ा है 3 नंबर, रूहानी खजाइन का जो है वो 100 पता नहीं 9 सफ़ा या 7 सफ़ा है। तो इसमें आप चेक कर लें, इसमें जो मिर्जा साहब ने बात लिखी हुई है इसका सबूत दे दें, आपको 1000 यूरो इनाम देंगे। वो पेश नहीं कर सकते, कुरान से ही आते मसीह हमें दिखाएं। दो भाई कुरान से ही आते मसीह इनको। तो एक मुख्तसर बात यह है कि ये एक झूठे प्रोपेगेंडे का शिकार हैं, झूठ को लेकर चल रहे हैं और इस झूठ को फैलाना चाहते हैं। इसके लिए सारा जतन और जदोजहद कर रहे हैं, लोगों को धोखा देते हैं और कहते हैं कि हमने वफात मसीह साबित किया कुरान से, तुम हयात मसीह साबित को। मतलब कुरान पे बैठे रहो, लगे रहो, कुरान पे बातें करते रहो और उस बंदे के झूठ सामने ना आने। ये इनका सोल्यूशन। जी आपका माइक भी खुला। मोहम्मद अकरम साहब, क्या नाम है आपका? बात यह है ना जी कि देखें, अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबी दुनिया में आता तो अल्लाह ताला को क्या जरूरत थी किसी का ज़ेरॉक्स या फोटो कॉपी भेजने की? बात तो ये है ना, यानी ये इनकी किताब में वाज़े लिखा हुआ है कि जो है मसीह मऊद और इमाम महदी मऊद, ठीक है जी। इमाम अल्लाह ताला को मऊद भेजने की क्या जरूरत है? अल्लाह ताला जो है अगर सिलसिला नबूवत जारी रखता तो अल्लाह पाक हर चीज़ पे कादिर है। ये वाज़ेह हदीस से सही से साबित है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमा दिया कि मेरे बाद कोई नबी बन के दुनिया में नहीं आएगा, ठीक है। इनको रहस है कि वही जो है ना आयात ईसा और जनाब अगर इनसे कुरान और हदीस से दलाइल मांगे तो ये क्या कहते हैं, देखें जी हमारी जमात अगर झूठी होती तो इनका सिलसिला बढ़ता है, ये है वो। कुरान के मुकाबले में ये दलाइल देते हैं कि हमारी जमात का हिसाब लगाएं कि कितनी बढ़ रही है और कितनी फल फूल रही है। तो ये तो इस तरह के इनके ढकोसले हैं।